अस्सलाम वालेकुम जी। अगर किसी इंसान को मुकदमात में फंसा दिया गया हो, जेल में कैद करवा दिया गया हो, या कोई छूता मुकदमा उस पे कर दिया गया हो, इंसान बेहद परेशान हो, कुछ समझ ना आ रहा हो कि वो इन मुकदमात में से केसेस में से कैसे निकले। ऐसी सूरत में जो अमाल बताए जाएंगे, इंशाअल्लाह वो आपको इन मुकदमात से निकलने में ना सिर्फ मदद करेंगे बल्कि ताबो मुकदमा जीतेंगे भी, बाइज्जत बरी भी होंगे। बड़े खास अमाल बताए जा रहे हैं इंशाल्लाह। जो हक पे है वो इंशाल्लाह फतह भी पाएगा, कामयाब भी होगा। ये पहला अमल आपको नजर आ रहा है मुकदमा में कामयाबी के लिए, जो कोई किसी मुकदमा के जल्द फैसले और इसमें कामयाबी का ख्वाह हो तो जल में दिया हुआ नक्श पाक अरके गुलाब और ज़ाफ़रान से लिखा जाए। मैंने ये पहले भी वीडियोस में बताया कि अगर अरके गुलाब या ज़ाफ़रान ना हो तो परेशान नहीं हो जाना। आम कलम से नकल करें, लेकिन इतर लगा लें या पहले उसको लगा के खुश कर लें कागज़ को, या बाद में थोड़ा सा इतर लगा लेना। इतर आम मिल जाता है, ऐसा परफ्यूम होता है जिसमें अल्कोहल नहीं इस्तेमाल किया जाता। इस नक्श को मोम जमा करके अपने गले में डाले। हर नमाज के बाद अव्वल व आखिर तीन तीन मर्तबा दरूद शरीफ पढ़े। 14 मरतबा हस्बनल्लाह व नेमल वकील नेमल मौला व नेमल नसीर पढ़े। इंशाअल्लाह ताला इसके मुकदमा का फैसला जल्द इसके हक में हो जाएगा। इस मुकदमा के लिए ये नहायत इस मकसद के लिए मादरत नहायत श्री पुलसर है। और मैंने ये भी देखा कि जब इंसान अपने आप को लाचार समझ रहा हो, कोई मददगार ना हो, तो जब हस्बनल्लाह व नेमल वकील नेमल मौला व नेमल नसीर इसको कसरत से पढ़ा जाता है तो अल्लाह की वैसे भी मदद आती है। और इस जो नक्श को मैं बता रहा हूँ, इसकी एक खास बात यह भी है कि तन्हा इंसान तन्हा महसूस नहीं करता। वो खौफ नहीं खाएगा, याद रखें, वो खुद महसूस करेगा कि वो तन्हा नहीं है। दुनिया में जो बिल्कुल तन्हा होते हैं बाज़ औक़ात वो खौफ का शिकार हो जाते हैं। तो ऐसी सूरत में ये अमल करेंगे, इंशाअल्लाह अल्लाह आपकी मदद करेगा। आजमाना ज़रूर है। एक मजीद में बड़ा ख़ास मुकदमा में कामयाबी का अमल बता रहा हूँ। इसे भी उस सूरत में आपने आजमाना है, पहले वो वाला अमल आजमाया जाए जो मैंने इससे कबल बताया। इसे तरतीब से चलना चाहिए। अगर अल्लाह ना करे उससे फ़ायदा नहीं मिलता तो ये करें, क्योंकि लो पोटेंसी से हाई पोटेंसी की तरफ आना चाहिए। बेहतर यही होता है। ये अमल जो है ये इस तरह किया जाता है मुकदमा में कामयाबी के लिए। जो किसी मुकदमा में हक पर हो मगर उसे खदशा हो कि मुंसिफ इसके खिलाफ फैसला करेगा, तो उसे चाहिए कि वो मुकदमा के दौरान बावजू हालत में ये नक्श पाक अरके गुलाब और ज़ाफ़रान से लिखे। ये मैं करीब से पहले दिखाई देता हूँ। तरीका वो ये है, अगर हल्के गुलाब या ज़ाफ़रान ना हो तो इतर भी लगा सकते हैं। इस नक्श को मोम जमा करके अपने गले में पहने। हर नमाज के बाद 21 मरतबा नक्श के गिर्द लिखी हुई आयत मुबारका पढ़ा करे। जब अदालत जाए तो इस आयत मुबारका का विर्द जारी रखे। इंशाअल्लाह ताला मुकदमा का फैसला इसके हक में हो जाएगा। नहायत मुजरब और सरीउल असर अमल है, तो मैं आपको दिखाई भी देता हूँ। ये आयत मुबारका ऊपर आपको नजर आ रही होगी, जिसे पढ़ा जाता है, जिसे तादाद भी बताई गई है, और जब अदालत में पेश होना है उस वक्त भी इसे पढ़ लेना है। अगर किसी को तंग करने के लिए उस पर पर्चा करवा दिया गया, FIR करवा दी गई है, या मुकदमा कर दिया गया, दीवानी भी हो सकता है, फौजदारी भी हो सकता है, या कोई भी हो सकता है, तो इंसान खौफ का शिकार हो गया। शरीफ इंसान याद रखिएगा मुकदमाबाजी से बड़ा डरता है।
ایسی صورت میں جس کا دل بہت کمزور ہو، ہر وقت کوئی نہ کوئی خوف اس پر سوار رہتا ہو اور پریشان ہو جاتا ہو، تو چاہیے کہ ذیل میں دیا ہوا نقش پاک باوضو حالت میں ایک سفید کاغذ پر ارکے گلاب اور زعفران سے لکھیں۔ یہ نقش ہے۔ اس نقش پاک کو موم جمع کر کے گلے میں ڈالے، انشاءاللہ تعالیٰ اس کے دل سے بلا وجہ کا خوف ختم ہو جائے گا۔ اسے ایک طرح کی تقویت محسوس ہوگی، مجرب و مؤثر ہے۔ اسے دیگر عملیات کے ساتھ بھی کیا جا سکتا ہے، ضروری نہیں آپ نے اس کو اکیلا ہی کرنا ہے۔ اگر آپ ویسے بھی خوف زدہ ہوتے ہیں، جلدی ڈر جاتے ہیں، اپنے اوپر خوف سوار کر لیتے ہیں، رات کو سوتے وقت میڈیسنز لینا پڑتی ہیں، ایسی صورت میں بھی عمل کریں گے، انشاءاللہ آپ کو اس کا فائدہ ملے گا۔ بعض لوگ اس کو یہ بھی کرتے ہیں، یہ نفس جب نقل کیا جاتا ہے تو جو بہت زیادہ ڈرتا ہو، بچہ جیسے ہوتا ہے ڈر جاتا ہے، اسے پانی میں ڈال کے بھی وہ پانی اس بچے کو یا بڑے کو پلایا جاتا ہے، اگر وہ گلے میں نہیں پہن سکتا۔ اسی ایک تعویذ کو پانی میں ڈال کے اس پانی میں مزید پانی ڈال دیا جاتا ہے، یعنی ایک ہی تعویذ کافی ہوتا ہے، ختم ہو تھوڑا سا ایک قطرہ بھی رہ جائے مزید پانی ڈال دیں تو یہ ایک تعویذ ہی کام کرتا جاتا ہے۔ اللہ کے فضل سے انسان جو بزدل ہو، خوف زدہ ہو جاتا ہو، وہ بہادر ہو جائے گا۔ آزما کے دیکھنا کریں گے، انشاءاللہ آپ کو خود اس کا فائدہ نظر آئے گا۔ یہ میں ایک مقدمہ میں کامیابی کا وظیفہ بھی بتا رہا ہوں۔ اگر کسی مقدمہ میں انصاف ملنے کی امید نہ ہو تو باوضو حالت میں قبلہ رخ بیٹھ کر، یعنی جس طرف نماز پڑھی جاتی ہے، اور 2162 مرتبہ یہ پڑھے، ربی انی مغلوب فانتصر، ربی انی مغلوب فانتصر، ربی انی مغلوب فانتصر۔ یہ پڑھنے کے بعد بارگاہ الہی میں دعا مانگے، انشاءاللہ تعالی حاجت پوری ہوگی اور مقدمہ میں کامیابی ہوگی۔ بڑا طاقتور، بڑا خاص عمل ہے، ایک دفعہ اسے ضرور آپ نے آزمانا ہے۔ ویسے بھی یہ وظیفہ جو پڑھتا رہتا ہے، جو پریشانی میں ہو، جس پہ پریشانی آ گئی ہو، وہ اس سے نکلنا چاہتا ہو، جب یہ پڑھا جاتا ہے اللہ کے فضل سے اسے اللہ کی طرف سے مدد مل جاتی ہے، اسے اس مشکل سے نکال دیا جاتا ہے۔ یہ باخدا میرا بھی آزمود ہے، ربی انی مغلوباً فانتصر، اس کو کثرت سے پڑھیں، انشاءاللہ فائدہ ملے گا۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ بعض میں کچھ تعویذات کی زکوٰۃ ہوتی ہے، تو اگر آپ زکوٰۃ نہیں دے سکتے تو اجازت لے لیں، آپ کو زکوٰۃ دینے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ہم نے پہلے زکوٰۃ دے دی ہوتی ہے، تو ہماری طرف سے اجازت کے لیے چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی سب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی سب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے ضرور سبسکرائب کر دینا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کے نیک ارادے پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔